Welcome to my YouTube channel मदनी तालीमात। Please subscribe and press the bell icon for more videos। घर में कुर्बानी किसके नाम की करनी चाहिए, किसकी तरफ से कुर्बानी करनी चाहिए, इसमें एक गलती बहुत सारे लोग कर जाते हैं जिसकी वजह से उनकी कुर्बानी नहीं होती और वो गुनहगार होते हैं। तो याद रखें, आपने ये गलती नहीं करनी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मुअज़्ज़ज़ सामीन किराम, घर में कुर्बानी किसके नाम की करनी चाहिए, किसकी तरफ से कुर्बानी करनी चाहिए। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, वो हर साल किसी न किसी की तरफ से कुर्बानी कर देते हैं। एक साल मिसाल के तौर पर अपने वालिद की तरफ से कुर्बानी की, दूसरे साल अपनी वालदा की तरफ से कुर्बानी की, तीसरे साल अपने बेटे की तरफ से, चौथे साल अपनी बेटी की तरफ से, इसी तरह चलते चलते फिर अपनी तरफ से, फिर अपनी ज़ौजा की तरफ से, वो बारी बारी इस तरह करते हैं। तो इसमें एक गलती बहुत सारे लोग कर जाते हैं जिसकी वजह से उनकी कुर्बानी नहीं होती और वो गुनहगार होते हैं। तो याद रखें, आपने ये गलती नहीं करनी, क्योंकि कुर्बानी कोई आम चीज़ नहीं है, ये वाजिब है हर साहिब इस्तिताअत पर, मालिक निसाब पर। तो अगर आप तर्क वाजिब के मुर्तकिब ठहरेंगे तो गुनाहगार होंगे। और इस बारे में नबी करीम अलैहिस्सलाम की हदीस पाक है, वईद है उन लोगों के लिए इस हदीस पाक में बयान की गई जो लोग साहिब निसाब होने के बावजूद कुर्बानी नहीं करते, तो वो फिर तर्क वाजिब का मुर्तकिब ठहरते हैं और गुनाहगार होते हैं। प्यारे आका मदीने वाले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि अगर कोई बंदा साहिब इस्तिताअत है, मालिक निसाब है, यानी उसके पास इतना माल है, वो मालदार है कि वो कुर्बानी कर सकता है, ठीक है ना, और उसके बावजूद वो कुर्बानी नहीं करता, तो प्यारे आका मदीने वाले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमान है, फरमाया वो फिर हमारी ईदगाह के करीब ना आए जो साहिब इस्तिताअत होने के बावजूद कुर्बानी नहीं करता। और एक और हदीस पाक में सहाबा किराम ने ना एक दिन नबी करीम अलैहिस्सलाम की बारगाह में अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, प्यारे आका हमें बताइए ये कुर्बानी क्या चीज़ है। तो आका मदीने वाले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कुर्बानी तुम्हारे बाप हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। तो सहाबा किराम ने अर्ज़ किया, रसूल अल्लाह इसमें हमारे लिए क्या है, ये तो उनकी सुन्नत है, हमारे लिए इसमें क्या है। तो आका मदीने वाले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इसमें तुम्हारे लिए ये है कि हर बाल के बदले अल्लाह तुम्हें एक नेकी अता फरमाएगा। एक और हदीस पाक में हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि कुर्बानी के जानवर का खून जो कतरा है उसका ज़मीन पर गिरने से पहले पहले वो कुर्बानी करने वाले की बख्शिश फरमा दी जाती है। इस तरह बहुत सारी अहादीस हैं, दर्जनों अहादीस मौजूद हैं जिसमें कुर्बानी की फजीलत बयान की गई है और कुर्बानी करने वाले को जो अजर व सवाब दिया जाएगा अल्लाह की बारगाह से, ये क़यामत के दिन पुल सिरात पर सवारियाँ बन जाएंगी कुर्बानी का जो जानवर होगा, और इस पर सवारी करके लोग वो पुल सिरात पार करेंगे जिन्होंने कुर्बानी की होगी। तो इसकी बहुत ज़्यादा फजीलत है, बहुत ज़्यादा अजर व सवाब है और बरक़ात भी बहुत सारी हैं। लेकिन कुछ लोग क्या करते हैं कि इसमें एक गलती कर जाते हैं, हर साल वो कुर्बानी करते हैं लेकिन घर में किसकी तरफ से कुर्बानी करनी है इसमें एक गलती कर जाते हैं जिसकी वजह से उनकी कुर्बानी नहीं होती है। लोग क्या करते हैं, वो कुर्बानी जब करते हैं तो वो एक साल अपनी तरफ से कुर्बानी कर लेते हैं, एक साल अपने वालिद की तरफ से, इस तरह वालदा की तरफ से, फिर बेटों की तरफ से, बेटे की तरफ से, बेटी की तरफ से, फिर ज़ौजा की तरफ से, इस तरह वो हर साल वो तब्दील करते रहते हैं। इस साल इसकी तरफ से हो गई, इस साल इस तरफ इसकी तरफ से हो गई। तो क्या ऐसा करना दुरुस्त है? तो इस चीज़ को समझिएगा और ज़रूर समझिएगा, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसा करते हैं और इसमें बहुत बड़ी गलती कर जाते हैं जिसकी वजह से इनको कुर्बानी नहीं होती है। लोग क्या करते हैं, यार पहले ये बात समझ लें कि कुर्बानी किस किस पर वाजिब है, ठीक है ना। जब आप ये बात समझ लेंगे तो फिर आप बिल्कुल वाजे करके, बिल्कुल रोज़े रोशन की तरह आपके सामने ये मसला वाजे हो जाएगा कि घर में किसकी तरफ से कुर्बानी करनी चाहिए, ठीक है ना। याद रखें, कुर्बानी किन लोगों पर वाजिब है, इसके लिए उलमा किराम ने 4 शराइत बयान फरमाई हैं। एक बंदा मुसलमान हो, यानी गैर मुस्लिम पर कुर्बानी वाजिब नहीं है, ठीक है जी। दूसरा बंदा मुसाफिर ना हो, वो मुकीम हो, ठीक है जी। अगर कोई बंदा शरई मुसाफिर है तो उस पर कुर्बानी वाजिब नहीं है। और तीसरा बंदा बालिग हो, ठीक है, नाबालिग पर कुर्बानी वाजिब नहीं है। और चौथा बंदा मालिक निसाब हो, यानी जो मालिक निसाब है उस पर कुर्बानी वाजिब होगी। अब मालिक निसाब से क्या मुराद है, मालिक निसाब किसको कहते हैं? तो याद रखें, जिसके पास 52.5 तोले चांदी या इससे जायद, या 7.5 तोले सोना या इससे जायद, या फिर 52.5 तोले चांदी की जो रकम बनती है
اس رقم کے برابر کسی کے پاس نقدی کیش موجود ہو. یعنی اگر کسی کا قرض دینا ہے وہ نکال کر، یا کسی سے لینا ہے وہ اس میں کاؤنٹ کر کے دیکھیں کہ جو رقم میرے پاس نقدی ہے وہ 52.5 تولے چاندی کی رقم کے برابر بنتی ہے. اگر بنتی ہے تو آپ صاحب نصاب ہیں، مالک نصاب ہیں، قربانی واجب ہوگی. ٹھیک ہے جی. اب چوتھے نمبر پر اگر کسی کے پاس نہ سونا ہے، نہ چاندی ہے، نہ نقدی رقم ہے، لیکن اس کے پاس مال تجارت ہے. ٹھیک ہے نا، اس کے پاس کاروبار کر رہا ہے، مال تجارت ہے، دکان میں مال پڑا ہوا ہے. اب وہ مال تجارت کو دیکھے گا کہ اس جتنا بھی اس کے پاس مال تجارت ہے اس کی رقم اگر 52.5 تولے چاندی کے برابر بنتی ہے، اس کی قیمت کے برابر بنتی ہے، تو پھر وہ جو ہے صاحب نصاب ہے اور اس پر قربانی واجب ہوگی. ٹھیک ہے جی. اب لوگ کیا کرتے ہیں، لوگ سمجھتے ہیں کہ جی جب تک والدین زندہ ہیں تو بیٹا اپنی طرف سے قربانی نہیں کر سکتا، بیٹی اپنی طرف سے قربانی نہیں کر سکتی، اور جب والدین اس دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں تو پھر وہ جو ہے وہ اپنی طرف سے قربانی کرتے ہیں. ٹھیک ہے نا. تو یاد رکھیں ایسا بالکل بھی نہیں ہے، یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے، اور اسی وجہ سے آپ کی قربانی جو اپنی قربانی ہے وہ نہیں ہوتی. یاد رکھیں گھر میں جتنے بھی فرد ہیں، جتنے بھی احباب ہیں، 5 ہیں، 10 ہیں، 8 ہیں، 4 ہیں، جتنے بھی احباب ہیں ان سب کو دیکھا جائے گا. اگر ان میں سے 2 بندے، 3 بندے، 4 بندے، 5 بندے، جتنے بھی صاحب نصاب ہیں، مالک نصاب ہیں، جو میں نے آپ کو تفصیل بتائی ہے، جتنے بھی احباب ان میں سے مالک نصاب ہیں، تو وہ سب احباب پہلے اپنی طرف سے قربانی کریں گے، کیونکہ ان سب پر قربانی واجب ہے اور مالک نصاب ہے. تو پہلے وہ اپنی طرف سے قربانی کریں گے. اب جب اپنی طرف سے قربانی کر لی، ٹھیک، اور یہ ہر سال اسی طرح ہے، ایسا نہیں ہے کہ بس ایک سال اس طرح کر لیا کہ اپنی طرف سے کر لی باقی پھر چھٹی نہیں، ایسا نہیں ہے. ہر سال اس نے دیکھنا ہے کہ میرے اوپر قربانی واجب ہے، میں مالک نصاب ہوں. اگر وہ ہے تو وہ پھر پہلے اپنی طرف سے قربانی کرے گا. اس کے بعد اگر وہ اس کے پاس زیادہ مال ہے، اللہ نے تعالیٰ نے زیادہ توفیق عطا فرمائی ہے، وہ صاحب ثروت ہے، تو وہ پھر کسی اور کی طرف سے قربانی کر سکتا ہے. ٹھیک ہے نا. وہ پھر اپنے والدین کی طرف سے کرے، اپنی والدہ کی طرف سے کرے، بہن بھائیوں کی طرف سے کرے، اور آدمی سے کسی کی طرف سے کر دے. ٹھیک ہے نا. اسی طرح کچھ لوگ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے پھر قربانی کرتے ہیں تو بالکل کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. لیکن سب سے پہلے آپ نے اپنی طرف سے جو واجب ہے وہ ادا کرنا ہے. اگر آپ نے اپنی طرف سے قربانی نہ کی اور کسی اور کی طرف سے قربانی کر دی تو یاد رکھیں وہ کسی اور کی طرف سے جو آپ نے قربانی کی ہے، وہ جس کی طرف سے قربانی کی ہے اس کی تو ہو گئی. ٹھیک ہے نا، کیونکہ آپ نے اس کی طرف سے کر دی. لیکن جو آپ کے اوپر اپنا واجب ہے، جو آپ خود مالک نصاب تھے، آپ پر قربانی واجب تھی، وہ رہ گئی، جس کی وجہ سے پھر آپ گناہگار ہوں گے اور آپ کی اپنی قربانی نہیں ہوگی. تو آپ نے یہ غلطی ہرگز ہرگز نہیں کرنی ہے. تو امید ہے آپ بات سمجھ گئے ہوں گے. اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.